मुझे दौरे तालिब इल्मी में एक शौक हुआ था कि कुछ लोग नेक बंदे मिलें जिनसे मुलाकात होनी चाहिए। तो जब किसी तरफ का सफ़र होता था तो कोशिश करते थे कि उस मकाम पर जो सूफिया किराम हैं उस ज़माने में उनसे मिला जाए। मैं हज़रत किबला हाफिज़ महबूबुर रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह से खुद जाके मुलाकात किया करता था, हाजिर होता था। आप उनके मुरीद बैठे हैं, आपको राज़ी करने के लिए बात नहीं कह रहा, नाज़रत साहबजादा साहब के लिए कह रहा हूँ। मैंने छोटे कद वाले लोगों के भी बड़े नखरे देखे हैं। इनका कद छोटा होता है लेकिन नखरा बड़ा ऊंचा होता है। हजरत किबला रहमतुल्लाह अलैह का बहुत बड़ा कद था, बड़ा रूहानी मकाम था, बड़ा मर्तबा था, बड़ा नूर था। मैंने उनका जनाजा भी पढ़ा, मैं उनके कुल शरीफ में भी हाजिर हुआ। मैंने दूर बैठ के उनकी यादों को भी अपने दिल में समोया। इतने बड़े आदमी थे वो, बहुत बड़े आदमी थे, अहले हक उनसे प्यार करते थे। लेकिन मैं एक तालिब इल्म था, मैं भी जब उनकी खिदमत में हाजिर हुआ तो मेरे लिए खाना वो खुद लेके तशरीफ लाए। तो फिर समझ आई कि ज्यादा नाक नखरे से हटो बचो से तो बंदा बड़ा नहीं ना होता। मैंने हुए कहा था कि मेरे आने पे नारा ना लगाएं, बैठे रहें लोग और बात सुने, इसलिए कि हम जो हैं हमें पता है उसका। तो ये 2 4 5 मिनट के नारे कुछ चलो थोड़ा सा सादात के लिए, बुजुर्गों के लिए तो चलो हुआ, लेकिन हम जो हैं हमें पता है, तो लिहाजा कुछ ज़रूरी नहीं होता। लोग बैठे भी नहीं, वैसे भी जो पहले आया है वो ज़्यादा इज्जत वाला है, तो जो पहले से आए हुए हैं उनको तकलीफ कम से कम होनी चाहिए। हजरत का मैं बड़ा कल्बी तौर पर, चंद एक लोग हैं, हम तो बड़ी मुश्किल से किसी का जिक्र करते हैं, कंजूसी पाई जाती है। मैं उनका बड़ा देरीना अकीदतमंद हूँ, और जब मैं ईदगाह शरीफ हाजिर होता हूँ तो मैं बाहर उनके मज़ार पर देर तक बैठता हूँ और उनकी खुशबू मुझे महसूस होती है। बस ये कुछ लोग थे जिनकी वजह से ज़मीन रोशन थी और रोशन रहेगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह तबारक व ताला उनकी यादगारों की हिफाजत फरमाए और अल्लाह तबारक व ताला हमें उनके फ़यूज़ात से माला माल फरमाए। मेरे भाइयों, हज़रत अवैस करनी रदी अल्लाह ताला अन्हु का उन्वान है। कुरान मजीद ने हमें हुक्म दिया है कि हर नमाज में ना हम रास्ता तलाश करें, रस्ते की दुआ मांगे, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। आप थोड़ा सा कभी इस आयत पे गौर करें तो आपको ये एक नया जाविया भी दिखाएगी। ऐ अल्लाह हमें नेक लोगों के रास्ते पे चला दे। इधर देखें मेरी तरफ, ये मोबाइल वाले साथी थक जाएंगे आप इतनी देर पकड़े रहेंगे, तो वीडियो वाले दोस्त का ही नंबर ले लें, वो दे देगा आपको बाद में। वैसे भी तस्वीर इतनी ज़रूरी नहीं जितनी हमने समझ ली है, बस ज़रूरत के लिए जायज़ है, इसको उसी दर्जे में रखें जो इसका दर्जा है। कुरान मजीद कहता है कि आप हर नमाज में ये दुआ मांगें, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधे लोगों के रास्ते पे चला। मांगते हैं आप दुआ, कौन लोग, या अल्लाह हमें सीधे रास्ते पे चला। कौन सा रास्ता? सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों के रास्ते पे चला दे जिन पर तूने इनाम किया है। आप मेरी बात को समझिएगा, मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूँ इस आया करीमा की रोशनी में। कहा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पे चला। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, जो तर्जुमा मैं आयत का करने लगा हूँ ये मेरा जाती नहीं है, ये अल्लामा इस्माइल हकी रहमतुल्लाह अलैह का है। वो क्या कहते हैं? वो फरमाते हैं सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, ऐ अल्लाह हमें उन लोगों के रास्ते पे चला। अब फिर जरा गौर करना, ये नहीं फरमाया कि या अल्लाह हमें उन लोगों तक पहुंचा दे। दुआ क्या है कि या अल्लाह चल उस गली से गुजार दे जिस गली से गौसे आजम जिलानी गुजरे थे। हमें बस ना वो गली, फिर समझे मेरी बात, उस रास्ते पे, उस, चूंकि वो रास्ता जिस गली में वो गुजरते थे वो सीधा जन्नत का रास्ता है, वही हक का रास्ता है। ऐ अल्लाह हमें उस सड़क पे चढ़ा दे, बस हमें भी उस रोड पे चढ़ा दे जिस रोड पे हजरत बहाउल हक नक्शबंद बुखारी जाया करते थे। हमें भी उस रोड पे चढ़ा दे जिस पे गरीबुल नवाज हिंदुल वली ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी चलते थे, जिस पर हजरत शेख शहाबुद्दीन सोरवर्दी चलते थे, जिस पर इमाम अहमद रजा फाजले बरेलवी चलते थे। ऐ अल्लाह हमें उस रास्ते पे रास्ता
منزل کا سوال نہیں ہے اس آیت میں. آپ روز راستہ مانگتے ہیں کہ چلو وہ گلی ٹھیک ہے، اس گلی پہ اس سڑک پہ آ جائے. اس آیہ کریمہ کی روشنی میں اگر آپ حضرت خواجہ ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات کو پرکھیں نا، تو خواجہ ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بظاہر حضور تک پہنچے نہیں، لیکن ان گلیوں میں رہے جو گلیاں میرے مصطفیٰ تک جاتی تھی، ان رستوں میں رہے. ہمیں نہ پہنچنے کا بڑا شوق ہے، دیکھنے کا بڑا شوق ہے. اور بھائی یہی بہتر ہے کہ پردوں میں وہ پردہ پوش رہے. وہ اگر پردے اٹھا دے تو کسے ہوش رہے. حکم یہ دیا گیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اللہ سے ڈرو ایمان والو اور سچوں کی سنگت اختیار کرو. اس آیہ کریمہ کے تحت بھی تمام مفسرین نے یہی لکھا ہے کہ تم اچھے لوگوں کے رستے پہ چلو. کیا کرو؟ وہ جو ہمیں شوق ہے نا، اب تو خیر زیارتوں کی پٹاری کھلی ہوئی ہے، اب تو لوگوں کو زیارت ہوتی ہے وہ ساتھ فیس بک پہ بھی جاتی ہے. کرامت آتی ہے تو وہ سیدھی پبلشر کے پاس جاتی ہے اور لوگوں کا دل کرتا ہے مجھے چھیڑو صحیح. 15-18 کرامتیں تیار ہیں جڑے محرم راز حقیقت دے او تے راز حقیقت کھول دے نہیں. اے جنہ ویکھیا نہیں او کرن گلاں، جنہ ویکھ لیا او تے بول دے ہی نہیں. اے جنہ ویکھیا نہیں او کرن گلاں، جنہ ویکھ لیا او تے وہ کہاں بات کرتے ہیں صاحب. حضرت ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے حالات پر زیادہ مواد کتابوں میں ملتا ہی نہیں. میری بات پہ توجہ کریں آپ حضرات، ایک وقت میں ایک ہی کام ہو سکتا ہے. زیادہ مواد ان کے حالات پر، اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. کچھ لوگ مجلسوں میں رہتے ہیں، محفلوں میں رہتے ہیں. ایک صاحب کہتا ہے میں بھی ان سے ملا ہوں، دوسرا کہتا ہے میں بھی ملا ہوں، تیسرا کہتا ہے میں بھی ملا ہوں، چوتھا کہتا ہے بھائی وہ ملتے جو رہتے ہیں آتے جاتے جو ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ملنا پسند ہی نہیں کرتے، کنے ایسی کسی دے کچھ بھی نہیں لگ دے تے نہ کو ساڈا دردی. وہ خدا رسول کی یاد میں الگ تھلگ، جب وہ کسی سے ملے ہی نہیں تو کسی کو ان کا واقعہ کیسے یاد ہوگا؟ جب ملاقاتیں نہیں ہوئی تو ان کی باتیں کیسے یاد ہوگی؟ بڑی مخصوص لوگوں سے. حضرت ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن کے رہنے والے تھے، دور رہ کے. ہم لوگ نا دور یہاں سے آواز دیتے ہیں کہ یا رسول اللہ کوئی سبب لگ جائے تو ہم مدینہ شریف حاضر ہو جائیں. میرے صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جو دور رہ کے بھی نبی پاک کی صحیح بات مانے نا، مصطفیٰ کریم اسے وہیں دیدار عطا کر دیتے. شرط یہ ہے کہ مانے صحیح کر کے، دور رہ کے. دلیل کیا ہے؟ حضرت ویسے کرنی تو پاس رہے ہی نہیں، لیکن محبوب کے طریقے پر صحیح کر کے عمل کیا، نبی پاک علیہ السلام کی سنت پر صحیح کر کے عمل کیا، حضور کی باتوں کو صحیح کر کے مانا. قریب نہیں تھے، کرن میں تھے، دور تھے، لیکن میرے محبوب نے بٹن کھول کے یمن کی طرف چہرہ مبارک کر کے ٹھنڈی سانس لے کے فرمایا ادھر سے نا مجھے رب رحمان کی خوشبو آتی ہے، ادھر سے مجھے رب رحمان کی خوشبو آتی ہے. بھائی تو بات مان، تو جہاں بھی ہے. ابھی میں اپنے ایک دوست کو سمجھا رہا تھا کہ خوشامد اور ہوتی ہے اور محبت اور ہوتی ہے. منہ پہ لوگ بڑی کھل کے خوشامد کر دیتے ہیں، لیکن سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ جو کہہ رہا ہے نا اس کی باڈی لینگویج اس کا ساتھ نہیں دے رہی، غلط کہہ رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے. یہ جو کہہ رہا ہے نا یہ خوشامد ہے. لوگ کام لینے کے لیے نہیں بعض اوقات بڑھا چڑھا کے، چھوٹے بندے کو نہیں بندہ بڑھا چڑھاؤ، بیٹا تو ہے ہی بڑا دلیر، جا میرا پتر بھاگ کے. تو یہ تعریف نہیں ہو رہی، یہ خوشامد ہے. او بھائی خوشامد اور محبت میں کچھ لوگ سامنے آ کے بڑی خوشامد کرتے ہیں پر محبت نہیں کرتے. بڑی خوشامد قرآن پڑھ کے دیکھیں، قرآن پڑھ کے دیکھیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. محبوب تیرے سامنے آ کے لوگ کہتے ہیں ہم اللہ پر اور آخرت پر ایمان لائے، تیرے سامنے آ کے کہتے ہیں، پر محبوبہ یہ ایمان والے، اللہ کہہ رہا ہے یہ ایمان والے. ایک نے سامنے آ کے اچھے تلفظ سے کلمہ پڑھا ہے اور اللہ فرماتا ہے محبوب یہ ایمان والا. اور ایک دور یمن میں بیٹھے ہیں، ظاہراً ملنے بھی نہیں آئے، لیکن محبوب نے ٹھنڈی آہ لے کے فرمایا یار مجھے رب رحمان کی خوشبو آتی ہے، تو گھر. اس کی دلیل مسند امام محمد بن حنبل کی ایک مضبوط حدیث پڑھ دوں تاکہ بات یاد رہے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی پاک نے مجھے یمن کا گورنر بنایا. جب میں جا رہا تھا نا اللہ کے حبیب نے مجھے کئی نصیحتیں فرمائی.
उनमें से एक बात हुजूर ने ये फरमाई कि याद रखना, जब बंदा अल्लाह से डरता है तो अल्लाह उसकी मदद फरमाता है। ये हुजूर ने नसीहत फरमाई। फरमाते हैं जब मैं रुखसत होने लगा ना, इधर देखे मेरी तरफ, सारा प्रोटोकॉल ना पीरों का ही रह गया है, मुरीदों बेचारों का बिल्कुल ही खत्म हो गया। हालांकि जो साहिब निस्बत, जो दरवेश, वो मैं कभी कभी सोचने लग जाता हूँ। मैं लाहौर में था परसों, तो मुझे एक साहब ने रुका दे दिया, कहने लगे जी इस मुरीद को समझाएं, इसने लिखा हुआ है अपने रक्षे के ऊपर कि ये मेरे पीर की दुआ है। अब पीर की दुआ से रक्षा तो नहीं ना मिलता। और मैंने कहा चल यार, उसकी मोहब्बत है, जो उसका दिल करे लिखे, तू मेहरबानी कर लिखने दे, क्या किया जा सकता। सारा प्रोटोकॉल, कोई जरूरी नहीं है कि पीर के आने पे भी रोड ब्लॉक हो तो फिर वजीर के आने पे भी ब्लॉक हो, तो फर्क क्या रह जाएगा। दरवेशों को जरूरत है। मैं अभी आपको अपने जमाने के दरवेश की बात बता रहा हूँ कि ईदगाह शरीफ का नाम बड़ा है और कद काठ भी बड़ा है, लेकिन मैं छोटा आदमी, कोई मेरा तारुफ नहीं, कपड़े भी बड़े पुराने से। तो मैं सुबह पहुंचा तो सामने पास कहाँ से आए हो, गुजरांवाला से आए, तो वो खुद खाना लेके आ गए। वो पता नहीं, कोई जरूरी तो नहीं है कि किसी के साथ फोटो ही आ जाए तो उसी से प्यार होता है, वो जरूरी तो नहीं साहब। लेकिन आप यकीन करें कि वो खाने में भी बड़ी लज्जत थी। लंगर